नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, लगभग 48 घंटे के बाद या इससे पहले अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात पाकिस्तान इस्लामाबाद में होंगे। उसके लिए कुछ तफसीलात आ गई हैं, कुछ चीज़ें जो है उन्हें खुफिया रखा गया है और सिक्योरिटी के ज़बरदस्त इंतजाम इस्लामाबाद में किए जा रहे हैं। ये इस्लामाबाद के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट टाइम है कि इस्लामाबाद में एक बड़ी जंग के खात्मे के लिए मुज़ाकरात हो रहे हैं। इसराइल ये जंगबंदी नहीं चाहता। उसके लिए मुख्तलिफ चीज़ें जो इसराइल ने की हैं वो मैं आपके साथ अभी शेयर कर देता हूँ, जिसमें सबसे बड़ी चीज़ यह है कि लबनान के ऊपर शदीद तरीन बमबारी की गई। इससे पहले कभी भी लबनान पे ऐसी बमबारी नहीं हुई इसराइल की जानिब से जैसी बमबारी विटनेस की गई कल के दिन में। यानी जो कुछ वहां पे हुआ, पूरा यूरोप जो है वो इसके लिए आवाज उठा रहा है। अच्छा, मुझे एक चीज़ और भी हैरत हो रही थी कि जो मुसलमान ममालिक या दुनिया के वो ममालिक जो अमरीकी अड्डों पे ईरान के अटैक पे आवाज उठाते थे, पाकिस्तान भी उनमें शामिल था। अक़वाम मुत्तहिदा में इस पे करारदाद भी आ गई कि अरब ममालिक में इक्का दुक्का शहादतें हुई हैं वहां पे, लेकिन जब अमरीकी अड्डों पे अटैक किया ईरान ने तो पूरी दुनिया में रोला पड़ गया था। लेकिन उतना रोला उस वक्त नहीं पड़ा जब लबनान के अंदर इसराइल ने शदीद तरीन बमबारी कर दी। तो गरीब का दोस्त नहीं होता। मुझे ऐसा लगता है कि मौजूदा दौर में इन हालात में मईशत ही सबसे बड़ी चीज है। अरब ममालिक की मईशत बहुत तगड़ी है, उनके पास बहुत सारे पैसे हैं, बहुत सारे वसाइल हैं। तो वहां पे अमरीकी अड्डे के ऊपर भी ईरान अटैक करता था तो मजम्मत होती थी और उसके ऊपर जो है वो सब खड़े होते थे, बल्कि मीडिया को कहा जाता था कि आप भी इसके खिलाफ आवाज उठाएं। लेकिन लबनान के ऊपर इसराइल जिस तरह की बमबारी कर रहा है, उस लेवल की आवाज तो देखे सब उठा रहे हैं, लेकिन उस लेवल की आवाज नहीं उठाई जा रही। हाँ, यूरोप ने बड़ा शानदार तरीके से इसको उठाया, इस मामले को। स्पेन ने इस पे बहुत आवाज उठाई है, फ्रांस ने, इटली ने, यूके ने इस पे आवाज उठाई है, ऑस्ट्रेलिया ने इस पे आवाज उठाई है और वो फौरी तौर पे इसराइल को मजबूर करना चाहते हैं कि जंगबंदी हो। स्पेन ने तो यहां तक खबर आई है उनकी जानिब से कि वो तेहरान में अपनी एम्बेसी खोलने का ऐलान कर रहे हैं ताकि मामला बेहतरी की तरफ जाए जंगबंदी के बाद। अब इसराइल के पास, मैं आपको बता रहा था कि वक्त बहुत कम है, उनके पास 1.5-2 दिन बाकी है। इसके बीच में उन्होंने कोई ना कोई शरारत करने की कोशिश करनी है, मुझे ऐसा लगता है, और शरारत वो लगातार कर भी रहे हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म का एक स्टेटमेंट आप देख लें, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूं कि ये किस नौयत की शरारत है। ये एक इसराइली वेबसाइट है, इन्होंने खबर जारी की है कि गुज़िश्ता रात सिक्योरिटी काबीना के इजलास में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने कहा कि अमेरिका और ईरान के मुतालबात एक दूसरे से मेल नहीं खाते। हमें इंतजार करना होगा और देखना होगा कि नेतन्याहू ने मजीद क्या कहा कि अमेरिका ने इस बात का अहद किया है कि ईरान की जो यूरेनियम है उसको या तो मुज़ाकरात के जरिए या फिर दोबारा शुरू होने वाली लड़ाई के जरिए खत्म किया जाएगा। तो इजलास में मौजूद हुकाम का कहना था कि जंगबंदी की मुद्दत खत्म होने के बाद इसराइल की जानिब से दोबारा फौजी कार्रवाई का कभी इम्कान है। अब ये नेतन्याहू है, उनकी एक सिक्योरिटी की मीटिंग है, उसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि उन्हें उम्मीद नहीं है कि अमेरिका और ईरान के मुतालबात एक दूसरे से मेल खाएंगे या किसी नतीजे पे ये पहुंचेंगे। लेकिन अगर ये बैठ जाएंगे और कोई शरारत नहीं होगी तो मुझे उम्मीद है कम से कम जंग से तो दुनिया बच जाएगी, जो होना भी चाहिए। तो इस्लामाबाद पे सबकी नजरें, सब ये देख रहे हैं कि इस्लामाबाद से नतीजा क्या निकलता है। लेकिन लबनान के ऊपर इसराइल की बमबारी हालात खराब कर रही है। इस पे जो एक स्टेटमेंट है ईरानी सदर का, वो बहुत अहम है। ईरान के हाथ ट्रिगर पर रहेंगे। ट्रिगर कहते हैं बंदूक का जहां से फायर की जाती है, वो ट्रिगर कहते हैं उसको। तो ईरान के हाथ भी ट्रिगर पर रहेंगे। ईरानी सदर का इसराइल पर जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। ईरानी सदर ने लबनान में इसराइल के हमलों को जंगबंदी के मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी करार देते हुए कहा कि यह मुमकिना मुआहदे के अज़म की कमी का खतरनाक इशारा है। ईरानी सदर ने उस वक्त यह बयान दिया जब इसराइली फौज ने कहा कि इसने लबनान पर 100 से ज्यादा फिजाई हमले किए हैं। नेतन्याहू ने कहा कि इसराइल जहां भी जरूरी हुआ हमले जारी रखेगा। ये अभी नेतन्याहू का भी स्टेटमेंट आया हुआ है। अब उन्होंने ये कहा, ईरानी सदर ने, कि हमलों का तसलसल मुज़ाकरात को बेमानी बना देगा और खबरदार किया कि ईरान के हाथ ट्रिगर के ऊपर रहेंगे। तो लबनान एक ऐसी कड़ी है जहां पे इसराइली बमबारी हालात को खराब कर सकती है। इस बात को सारी दुनिया जानती है, इस बात को ईरानी भी जानते हैं, इसराइली भी जानते हैं, अमेरिकन को भी इस बात का इदराक है। और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने जो शुक्रिया वाला ट्वीट किया, जो खुशी वाला ट्वीट किया था, उस ट्वीट के अंदर बाकायदा लबनान का लफ्ज बोला था। लेकिन जो पहला ट्वीट था उस ट्वीट में कोई ऐसी बात नहीं थी, सिर्फ डेडलाइन में तौसी की दरखास्त थी। जो दूसरा ट्वीट है, और पहले ट्वीट के ऊपर ही ट्रंप ने जवाब दिया था, दूसरे ट्वीट को सबने देखा जरूर लेकिन किसी ने उसके ऊपर कमेंट नहीं किया। और ईरान उसी ट्वीट को लेकर कहता है कि प्राइम मिनिस्टर ने जब कह दिया था कि लबनान बीच में शामिल है, तो फिर लबनान के मामले के ऊपर अमेरिका यू टर्न कैसे ले सकता है? यह है जनाब सवाल जिसका जवाब ढूंढा जा रहा है। बहरहाल नेतन्याहू का अपना एक स्टेटमेंट है, इसमें कालिबाफ जो स्पीकर हैं, जिन्हें मुज़ाकरात के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट आदमी समझा जाता है, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा कि नंबर 1, ईरान के इत्तेहादी होने के नाते लबनान में मुज़ामती ब्लॉक के तमाम फरीक जंगबंदी का लाज़िम मलज़ूम हिस्सा है। ये 10 नकाती तजवीज़ का पहला नुक्ता उन्होंने कहा।
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अवामी सतह पर और वाज़ेह तौर पर लबनान के मसले पर जोर दिया है। अब इससे इनकार करने या पीछे हटने की कोई गुंजाइश नहीं है। नंबर 3, उन्होंने कहा कि जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों की वाज़ेह कीमत चुकानी पड़ेगी और उनका भरपूर जवाब दिया जाएगा। इस आग को फौरी तौर पे बुझाएं। जबकि नेतन्याहू कह रहे हैं कि हम हर जगह पीछे जाएंगे हिजबुल्लाह के और पूरी ताकत के साथ उसको कुचलेंगे। अब इस तरह तो फिर जंगबंदी नहीं होती है। अमेरिका को हर हाल में इसराइल को रोकना पड़ेगा। और इसराइल की आप हरकतें चेक करें, ये जनाब इसराइल के वज़ीर आज़म का स्टेटमेंट है, नेतन्याहू का। ये स्टेटमेंट आप देखें, आपको यहां से आइडिया हो जाएगा। पाकिस्तान काबिले एतमाद नहीं है। इसराइल के अंदर जंगबंदी और इस्लामाबाद के किरदार पर जनाब बहस शुरू हो गई है। और इसमें इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू का कहना है कि अमेरिका और इसराइल के दरमियान जंगबंदी और मुज़ाकरात के बावजूद इनका मुल्क हिजबुल्लाह के खिलाफ जहां भी जरूरी हुआ कार्रवाइयां करेगा। इसराइल पहले ही मौके इख्तियार कर चुका है कि जंगबंदी लबनान पर लागू नहीं होती। ताम ईरान का कहना है कि लबनान पर इसराइली हमलों का तसलसल, ये बीबीसी से मैं आपको बता रहा हूं खबर, उन्होंने कहा जनाब हमारा पैगाम बड़ा वाज़ेह है। इसराइल ने कहा कि जो कोई भी इसराइली शहरियों के खिलाफ कार्रवाई करेगा उसे निशाना बनाया जाएगा। फिर पाकिस्तान के हवाले से जब यह कहा जाता है कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जंगबंदी में लबनान पर लागू होने का बयान दिया था, तमाम अमेरिकी नायब सदर जेडी वेंस ने इसे गलत फहमी से तशबीह दिया। नेतन्याहू के बयान अलग हैं और पाकिस्तान को जनाब कहा जा रहा है, ये इसराइली ये कहेंगे कि पाकिस्तान काबिल एतमाद नहीं है। क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। यानी इसराइलियों का अपनी पूरी दुनिया में क्या एतमाद है। सारी दुनिया जानती है वादा खिलाफ, सारी दुनिया जानती है कि ये अग्रेशन करते हैं, सारी दुनिया जानती है जो इंसानी हकूक की पामालियां इन्होंने की है। तो अब ये तो पाकिस्तान को सर्टिफिकेट नहीं दे सकते ना। सारी दुनिया बोले, कोई भी बोले हमारे खिलाफ या हमारे बारे में बात करे, इसराइल तो बात ना करे ना, उनका तो बनता ही नहीं है। वो एतमाद की, एतबार की, इन चीजों की या इखलाकियात की या ह्यूमन राइट्स की बात वो इसराइल नहीं कर सकता, बाकी दुनिया कर सकती है। तो उल्टा चोर को तवाल को डांटे, ये तो नहीं हो सकता। बहरहाल पाकिस्तान का अपना एक रोल है, पाकिस्तान प्ले कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है ना, ये इन्होंने कसम खाई है कि इन्होंने कंट्रोवर्सीज में ही रहना है। एक गलती हो गई है, उससे इनको आगे बढ़ना चाहिए था। अब ये बार बार उसके ऊपर स्टेटमेंट जारी करके अपने आप को मजीद शर्मिंदा करवा रहे हैं। ये कॉपी पेस्ट वाला जो ट्वीट है शहबाज शरीफ का, उस पर एक वजाहत आई है। अब हुकूमती मौके पे पढ़ के सुनाना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वो ये कहते हैं कि वज़ीर आज़म की ट्वीट पर झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। सरकारी तर्जुमान वज़ीर आज़म का ट्विटर हैंडल उनकी टीम देखती है, जिसे मुख्तलिफ मौके पर अलग अलग ड्राफ्ट मिलते हैं। रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट ये कह रहे हैं जनाब, जिस टीम ने ये ट्वीट किया उसे एहसास हो गया तो गलती की फौरन तस्हीह कर दी गई। मामूल के मुताबिक ऐसा ही होता है। वज़ीर आज़म के इसी ट्वीट के बाद ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास अरागची ने मुस्बत पैगाम भेजा और जंगबंदी पर आमादगी जाहिर की। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की कोशिशों की अमेरिका, ईरान, सऊदी अरब, चीन और खलीजी ममालिक ने भी तारीफ की। बिल्कुल की है, सबने तारीफ की है कि पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की है अमन के लिए और पाकिस्तान के पास दूसरा रास्ता कोई नहीं था। पाकिस्तान पे दबाव बहुत ज्यादा था, लेकिन पाकिस्तान की आवाम को भी शाबाश के, उन्होंने भी साथ में अपना दबाव डालकर रखा। बैरूनी दबाव के मुकाबले में पाकिस्तानी आवाम ने अपना दबाव डालकर रखा, जिसके नतीजे में पाकिस्तान किसी तनाज़े का हिस्सा बनने के बजाय उसके हल के लिए एक मुस्बत सिमत में पाकिस्तान आगे बढ़ा, जो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन अब मैं आपको एक और खबर दिखाता हूं। आप ये दावा कर रहे हैं कि जनाब ये तो हमारा अपना ट्वीट था, तो हम ही ने किया था। तो जब आप दावा करेंगे तो फिर दूसरी तरफ से जवाब आएगा। ये जनाब न्यूयॉर्क टाइम की खबर है। न्यूयॉर्क टाइम की खबर क्या कह रही है, अब जाके गेस कर दें न्यूयॉर्क टाइम पे। इसके हवाले पाकिस्तान की गवर्नमेंट बहुत देती भी रही है माजी में, और अब अमेरिकी मीडिया के ऊपर यह खबर चल रही है। खबर यह है कि व्हाइट हाउस जानता था पहले से ही पाकिस्तान के वजीर आज़म की जानिब से सीज फायर वाले पोस्ट के बारे में, इससे पहले कि उसे पोस्ट किया जाता। अब इसमें जो लफ्ज इस्तेमाल किए गए, ऑलरेडी सीन एंड साइंड ऑफ ऑन द स्टेटमेंट बिफोर मिस्टर शरीफ पोस्टेड इट। इससे पहले कि शहबाज शरीफ इस ट्वीट को पोस्ट करते, उससे पहले इसको ना सिर्फ पढ़ा गया बल्कि इसकी अप्रूवल दी गई। यहां तक तो चले अमेरिकी मीडिया पहुंच गया। वो ये कह रहे हैं कि जनाब अप्रूवल अमेरिका से आई है शहबाज शरीफ की ट्वीट की, और उसके बाद फिर ये ट्वीट किया गया है। तो ये कोई बुरी बात नहीं है। आपस में मुल्क ऑफ द रिकॉर्ड बात करते रहते हैं, चीजें चलती रहती हैं, लेकिन बिला वजह किसी चीज को कॉपी पेस्ट कर देना बगैर पढ़े, ये नालायकी है। ये नहीं होनी चाहिए थी, स्पेशली प्राइम मिनिस्टर के अकाउंट से नहीं होनी चाहिए थी। तो जितना ज्यादा हुकूमत इसके अंदर जा रही है, हुकूमत के लिए शर्मिंदगी हो रही। और कल को डोनाल्ड ट्रंप को आप जानते नहीं है, उसने मोहम्मद बिन सलमान के बारे में इतनी बदतमीजी कर दी, तो डोनाल्ड ट्रंप किसी भी उठ के कह देगा कि शहबाज शरीफ को तो ट्वीट भी हमने भिजवाया था करने के लिए, हम अमन को मौका देना चाहते थे। तो फिर आप क्या करेंगे? लिहाजा डोनाल्ड ट्रंप से बच के रहे। ये कोई भी स्टेटमेंट दे सकते हैं, खतरनाक आदमी है, ये मामले को कहीं भी ले जाएंगे। अब इसमें जो है वो एक मरतबा फिर ये अमेरिका से, व्हाइट हाउस से खबर निकलती है, और ये खबर न्यूयॉर्क टाइम जो है वो खबर देता है। डोनाल्ड ट्रंप को बहुत गुस्सा है न्यूयॉर्क टाइम पे भी और CNN पे भी।
وہ ان دونوں کو دھمکیاں بھی لگاتا رہتا ہے، ان کو دشمن بھی قرار دیتا رہتا ہے، لیکن لگاتار یہ امریکی میڈیا ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں رپورٹ کر رہا ہے، پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں طرح کی چیزیں، زیادہ چیزیں نیگیٹو ہی رپورٹ ہو رہی ہیں۔ آج کل ڈونلڈ ٹرمپ کے ستارے جو ہیں وہ گردش میں ہیں۔ ناظرین، یہاں جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی ڈیولپمنٹ پہ بہت بڑی بڑی خبریں بن رہی ہیں اس وقت، ماحول ہی ایسا ہے تو بڑا محتاط رہنا پڑتا ہے۔ ابھی ایک پاکستان میں ایرانی سفیر ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے بتایا جناب کہ جمعرات کو ایرانی وفد پہنچے گا رات کے وقت، اور پھر بعد میں انہوں نے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا۔ اس سے بہت سارے لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ شاید ایرانی وفد ناراض ہو گیا ہے یا حالات بدل گئے ہیں۔ مجھے ایسا نہیں لگتا، میں نے اپنے سورسز سے پتا کیا، انہوں نے کہا سیکیورٹی ریزن ہو سکتے ہیں، اور پاکستان کی جانب سے غالباً سیکیورٹی فورسز کی جانب سے ریکویسٹ کی گئی ہوگی کہ آپ ان چیزوں کو خفیہ رکھیں اور زیادہ اس کو پبلک نہ کریں، اس سے جو ہے وہ انفارمیشن باہر جاتی ہے، تو انفارمیشن باہر نکالنے سے گریز کیا جائے۔ ممکن ہے کہ یہ چیز سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے ہی ہوئی ہو، کیونکہ مذاکرات تو ہونے چاہیے اور اسلام آباد میں ہوں گے تو پاکستان کو ذرا اس کا فائدہ بھی ہوگا، پاکستان جو ہے وہ ہائی لائٹ ہوگا مزید، اور پاکستان کو اس میں عالمی سطح پہ فائدہ ہوگا کہ پاکستان نے امن کے لیے کردار ادا کیا۔ لیکن اسرائیل پوری کوشش کرے گا، وہ پاکستان کو متنازع بنائے گا، وہ اس جنگ بندی کو متنازع بنائے گا، وہ ایران کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی کرے گا۔ اس ریجن میں کوئی بھی فالس فلیگ آپریشن ہو سکتا ہے، اور یاد رکھیے گا فالس فلیگ آپریشن اگر اس ریجن میں کہیں پہ ہوگا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یو اے ای میں یا بحرین میں ہو سکتا ہے، کیونکہ ان دو ممالک کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بھی اچھے ہیں۔ اگر کہیں اور پہ ہوگا تو وہاں کی گورنمنٹ شاید سچ بول دے کہ جناب یہ آپریشن کیسے ہوا، یا کس نے کیا، یا یہ دھماکہ کیسے ہوا، یہ چیز کیسے ہوئی۔ لیکن یو اے ای اور بحرین جو ہیں ان کے تعلقات اسرائیل کے ساتھ اچھے ہیں۔ اگر امریکہ سچی نیت کے ساتھ چاہتا ہے جنگ بندی تو اس کے پاس تو سارے وسائل ہیں، وہ جنگ بندی کر سکتا ہے۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک مرتبہ پھر دھمکی لگا دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک پرابلم یہ ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ انہیں کھانا ہضم نہیں ہوتا جب تک دن میں وہ 2-3 دفعہ دھمکی نہ لگا دیں۔ اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو تازہ دھمکی ہے یہ بھی آپ سن لیجئے۔ ٹرمپ نے کہا کہ حتمی معاہدے کی پوری تعمیل نہیں ہوئی تو شوٹنگ دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ امریکی صدر نے کہا کہ جب تک ایک حقیقی اور حتمی معاہدہ نہیں ہو جاتا تب تک پہلے سے تباہ شدہ دشمن کے خلاف تمام ضروری اقدامات، امریکی بحری اور ہوائی جہاز اور فوجی عملہ، اضافی گولہ بارود، ہتھیار اور اس کے لیے درکار ہر چیز کے ساتھ ایران کے آس پاس ہم موجود رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کسی بھی وجہ سے معاہدہ نہیں ہوتا، جس کے امکانات بہت کم ہیں، تو ایسی صورت میں دوبارہ لڑائی شروع ہو جائے گی جو پہلے سے کہیں بڑے پیمانے پر ہوگی۔ تو ٹرمپ نے تھوڑی دیر کے بعد دھمکی لگانی ہوتی ہے۔ ایک دھمکی وہ دن میں نیٹو کو لگاتے ہیں، ایک آدھی دھمکی ڈونلڈ ٹرمپ دن میں یورپ کو لگاتے ہیں، ایک آدھی دھمکی ڈونلڈ ٹرمپ دن میں امریکہ کے آس پاس جو ممالک ہیں، کبھی کیوبا کو لگا دیتے ہیں، کبھی اس کو، کبھی اس کو، وینزویلا کو، تو ایک آدھی دھمکی وہاں لگاتے ہیں، اور ایک آدھی دھمکی جو ہے وہ لگا دیتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ روزانہ کی بنیاد پہ اس کو، ایران کو، اور پھر ماضی میں وہ اور ملکوں کو بھی دھمکی لگاتے رہے، کبھی چائنا کو، کبھی رشیا کو۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ جب تک دھمکی لگائے نہ، کوئی بھڑک نہ مارے، مجھے لگتا ہے ان کا کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ یورپی ممالک نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک بات کہی تھی کہ جب تک جنگ بندی نہیں ہوتی ہم اپنی سیکیورٹی کے لیے آبنائے ہرمز میں اپنی فورسز کو نہیں بھیج سکتے، لیکن اب کیونکہ جنگ بندی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑی شدت کے ساتھ یہ کہنا شروع کر دیا ہے یورپی ممالک کو، خاص طور پہ جو نیٹو کے ممبر ہیں، کہ آپ اب اپنی فورسز کو بھجوائیں۔ اب اس میں جرمنی سے ایک خبر رپورٹ ہوئی ہے ان کے جریدے میں، اور اس خبر کے مطابق صدر ٹرمپ نے یورپی اتحادیوں کو آبنائے ہرمز میں بحری بیڑوں کی تعیناتی سمیت ٹھوس فوجی مدد فراہم کرنے کے لیے ڈیڈ لائن دے دی ہے۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل مارک روٹے نے یورپی ممالک کو مطلع کیا ہے کہ تنازع کے آغاز سے اب تک کیے گئے محض سیاسی وعدے اب کافی نہیں ہیں۔ مارک روٹے نے یہ الٹیمیٹم وائٹ ہاؤس میں صدر ٹرمپ سے ملاقات کے بعد پہنچایا ہے۔ اب آپ یہ سمجھیں کہ ان 2 ہفتوں میں امریکہ کی کوشش ہوگی یا تو جنگ بندی ہو جائے، امریکن مطالبات کے مطابق چیزیں حل ہو جائیں، یا دوسرا ان کی کوشش ہوگی کہ وہ اپنے پرانے اتحادیوں کو گھیر گھار کے آبنائے ہرمز میں اور خلیجی ممالک میں جس جس جگہ پہ ضروری ہے وہ وہاں پہ تعینات کر دیں، تاکہ یہ سارے ممالک بھی اس لڑائی میں شامل ہو جائیں۔ تو زبردستی ان ممالک کو بھی ساتھ لڑائی میں امریکہ گھسیٹ لے گا اگر ایران کے ساتھ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ایک چال چلی ہے، 2 ہفتے کا ٹائم ہے ان کے پاس۔ دیکھنا یہ ہے کہ ہفتے والے دن مذاکرات کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، اور ہفتے کے دن سے پہلے اسرائیل ایسا کیا کر پاتا ہے کہ وہ مذاکرات ہونے نہ دے۔ ناظرین، پاکستان سے چند چھوٹی چھوٹی خبریں ہیں، میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ ایک تو یہ کہ آج 9 اپریل 9 اور 10 اپریل کی رات کو عمران خان صاحب کی حکومت تبدیل کی گئی تھی، ایک رجیم چینج آپریشن کیا گیا تھا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، اور ساری پولیٹیکل پارٹیز کو ملا کر انہوں نے عمران خان کے خلاف ایک محاذ بنا دیا تھا۔ میں اس کا گواہ تھا، بہت سارے اور صحافی، خاص طور پہ شہید ارشد شریف بھی اس کے گواہ تھے۔ ہم نے ساری چیزیں دیکھی تھی، اس پہ میں نیکسٹ ایک ویلاگ کروں گا، تفصیلات آپ کے سامنے بہت ساری میں ایسی رکھوں گا جو آپ کو واقعی میں ایک دفعہ ہلائیں گے کہ انہوں نے کہا کیا تھا اور ہوا کیا اور کس طریقے سے یہ سارا کچھ کیا گیا۔ بہت ساری چیزیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تو اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے ایک ڈیٹا بھی جاری کیا ہے،
اور ابھی تو اور بہت سارا ڈیٹا آئے گا، لیکن معیشت کی تباہی کیسے ہوئی ہے۔ جو شرح نمو تھی ترقی کی وہ 6.18% سے کم ہو کر 3.09% پہ آج 4 سال بعد۔ بے روزگاری کی شرح 6.3 سے بڑھ کے 7.1% تک ہے آج اتنے سالوں کے بعد۔ 22 سال کی سب سے زیادہ بے روزگاری اب ہو رہی ہے، اور 4.21% زرعی ترقی تھی عمران خان کے دور میں، جو اب 1.51% ہے، بہت کم، آدھی سے بھی بہت کم۔ اور بجٹ خسارہ جو ہے وہ عمران خان کے دور میں 3,165 بلین روپے تھا، اور آج 6,168 بلین روپے ہے، لگ بھگ ڈبل بجٹ خسارہ بھی 4 سال کے بعد ہو گیا۔ اور پاکستان کے قرضے جو ہیں انہوں نے دگنے کر دیے ہیں، معیشت کا انہوں نے سرمایہ کاری 50 سال کی کم ترین سطح پہ آ گئی ہے۔ تو یہ معیشت کی تباہی تو ہوئی ہے۔ یہ تقابلی جائزہ آپ جب بھی لیں گے آپ کو سمجھ آئے گی کہ رجیم چینج آپریشن کے بعد پاکستان آگے نہیں گیا بلکہ پاکستان پیچھے گیا ہے۔ ایک اور سٹیٹمنٹ جو ہے وہ سرکار کی طرف سے آیا کہ 15-20 دن میں جو پیٹرول ہے اس پہ عوام کو ریلیف ملے گا۔ دیکھیں میرا بھی یہ مطالبہ ہے، ہر پاکستانی یہ چاہتا ہے کہ فوری طور پہ ریلیف دیا جائے۔ جب عالمی منڈی میں تیل مہنگا ہوا تھا تو عجیب و غریب طریقے سے راتوں رات قیمت بڑھا دی گئی تھی۔ تب تو یہ نہیں کہا تھا کہ جناب پرانا سٹاک پڑا ہوا ہے، جب نیا آئے گا تو مہنگا کریں گے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں جناب پرانا سٹاک پڑا ہوا ہے، جب نیا آئے گا تو مہنگا تو سستا کریں گے۔ تو سستا کرتے ہوئے لمبا ٹائم، مہنگا کرتے ہوئے دھڑا دھڑ مہنگا کر دیتے ہیں پیٹرول۔ یہ قوم کے ساتھ زیادتی ہے۔ قوم کو جو ہے وہ آپ اپنی قوم سمجھیں، یہ لوٹ کا مال نہیں ہے کہ آپ آگے کسی ایسی جگہ پہ جس پہ آپ نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ یہ لوٹ کا مال نہیں ہے، یہ پاکستان ہے، ہمارا ملک ہے، ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ آپ نے قبضہ کیا ہوا اور آپ لوٹ مار کریں گے۔ تو قوم کو اپنی قوم سمجھیں، آپ انہیں ریلیف دیں۔ عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں، عمران خان کے دور سے تو ابھی بھی بہت کم ہے، تو آپ کم سے کم اتنے کا تو پیٹرول بیچیں جتنے کا عمران خان بیچ رہا تھا۔ چلیں اس سے سستا نہ کریں، لیکن عالمی منڈی میں اس سے سستا ہے تو آپ پاکستانی منڈی میں اتنے کا ہی بیچ دیں۔ لیکن یہ کہتے ہیں جی ابھی بھی 15-20 دن لگیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ حکومت ہوش کے ناخن لے گی اور جلدی پیٹرول سستا کرے گی۔ اسد عمر صاحب نے ہوش کے ناخن لینے کے حوالے سے مجھے یاد ہے، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا، یہ سٹیٹمنٹ میں آپ کو ضرور پڑھ کے سنانا چاہوں گا کیونکہ یہ امپورٹنٹ ہے۔ یہ سٹیٹمنٹ آپ سنیں، اس کے بعد میں ویلوگ ختم کروں گا۔ یہ آپ نے غور سے سننا ہے اسد عمر کیا کہہ رہے ہیں، اور دیکھیں پاکستان کے آگے نکلنے کا رستہ بھی یہی ہے، اور کوئی رستہ نہیں ہے ہمارے پاس۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے نام کھلا خط۔ ایران جنگ میں جنگ بندی نے دنیا بھر میں ایک سکون کا احساس پیدا کیا ہے۔ ہم امید اور دعا کرتے ہیں کہ یہ جنگ بندی ایک پائیدار اور مستقل امن معاہدے میں تبدیل ہو جائے۔ اس جنگ بندی کو ممکن بنانے میں پاکستان کے کردار کو عالمی سطح پر سراہا گیا ہے۔ اس کو ممکن بنانے میں آپ کی قیادت قابل تعریف ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ جنگ بندی اور اس پر دنیا بھر میں آنے والا انتہائی مثبت رد عمل بشمول عالمی مالیاتی اور اجناس کی منڈیوں کے اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ امن اور استحکام کس قدر فوائد لے کر آتے ہیں۔ عالمی پذیرائی اور پاکستان کی بڑھتی ہوئی اہمیت ایک شاندار موقع ہے، ایسا موقع جس کا ہمیں بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اس کے لیے ریاست اور معاشرے کے تمام شعبوں میں مسلسل اور مربوط کوششوں کی ضرورت ہوگی تاکہ قومی تعمیر نو کا عمل شروع ہو جائے جو ہمیں سلامتی اور خوشحالی کی طرف لے جائے۔ ان تمام کوششوں میں سب سے اہم اور فوری ضرورت پاکستان کے اندر امن اور استحکام کو یقینی بنانا ہے۔ ہماری سیاست میں شدید تقسیم موجود ہے اور ریاست اور شہریوں کے درمیان اعتماد کا فقدان خطرناک حد تک بڑھ چکا ہے۔ اگر اس کا ازالہ نہ کیا گیا تو خدشہ ہے کہ یہ پیدا ہونے والا موقع عارضی ثابت ہوگا اور ہم ایک بار پھر اس پر افسوس کریں گے کہ کیا کچھ حاصل کیا جا سکتا تھا۔ بغیر کسی تاخیر کے ایک ایسا اقدام اٹھایا جانا چاہیے جس کے ذریعے ملک کو آگے بڑھنے کے لیے اتفاق رائے پیدا کیا جائے، جس پر تمام اہم فریقین اور سب سے بڑھ کر پاکستان کے عوام یقین رکھیں اور اس کی تائید کریں۔ وزیر اعظم کو اس اقدام کا اعلان کرنا چاہیے اور اس میں درج ذیل بنیادی نکات شامل ہونے چاہیے۔ پہلا، انہوں نے کہا کہ عمران خان اور دیگر تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی، تمام سیاسی جماعتوں کے درمیان مکالمے کا آغاز تاکہ ایک نیا میثاق جمہوریت تیار کیا جا سکے، آئندہ انتخابات اور اصلاحات کے لیے ٹائم ٹیبل پر اتفاق جس میں الیکشن کمیشن کی از سر نو تشکیل اور اس عبوری مدت کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ضابطہ اخلاق شامل ہو جو اگلے انتخابات سے پہلے نافذ کیا جائے۔ اگلے انتخابات تک حکمرانی کے ڈھانچے پر اتفاق، مندرجہ بالا تمام اقدامات آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے کیے جائیں، اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے کہ ملک میں حتمی اختیار پاکستان کے عوام کے پاس ہے۔ پاکستانی عوام چاہتے ہیں کہ قومی قیادت موقع کی نزاکت کو سمجھے، ذاتی حتیٰ کہ ادارہ جاتی مفادات سے بالاتر ہو کر ملک کو ترقی اور شمولیتی خوشحالی کے ایک نئے رستے پر ڈالے۔ مجھے یقین ہے کہ ہمارے وہ رہنما جو اس قومی تعمیر نو کے معاہدے کا حصہ بنیں گے، ان کا نام تاریخ میں ان مردوں اور عورتوں کے طور پر لکھے جائیں گے جنہوں نے ایک بار پھر پاکستان کو اس رستے پہ ڈال دیا جس کا خواب بانیان پاکستان نے قائد اعظم کی لیڈرشپ میں دیکھا تھا۔ اللہ آپ کو ایسے فیصلے کرنے کی توفیق دے جو پاکستان کے عوام کے بہترین مفاد میں ہو۔ خیر اندیش اسد عمر۔ یہ بہت امپورٹنٹ پیغام ہے، اگر اسے کوئی سمجھے تو پاکستان کا حل ہے اس میں۔ آپ آج پاکستان کے اندر سیاسی بدلہ بازی بند کریں، ساری پولیٹیکل پارٹیوں کو مار پڑ گئی، پیپلز پارٹی کو بہت مار پڑ گئی، پی ایم ایل این کو مار پڑ گئی، پی ٹی آئی کا بھڑکس نکال دیا۔ اگر کسی کو نہیں مار پڑی تو وہ اسٹیبلشمنٹ ہے جو سب کو باری باری مارتی ہے۔ میرے خیال میں ساری پولیٹیکل پارٹی